अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं हुमैर अनवर। आज जुमतुल मुबारक का दिन है। उम्मीद करते हैं आज का ये खूबसूरत दिन आपके लिए बहुत अच्छी हैपनिंग्स लाए, आपकी लाइफ बहुत अच्छे से गुजरे। आज ऑन दैट नोट शो का आगाज़ करेंगे टॉप स्टोरीज़ के साथ। अखबारात क्या कहते हैं इस पर भी नज़र डालेंगे। हमारे साथ मौजूद मेहमान मौजूद होंगे। साथ साथ हमारा दूसरा सेगमेंट होगा एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि आजकल हम एक वायरस की शक्ल में देख रहे हैं। आंखों का जो इन्फेक्शन है ये बहुत ज़्यादा फैलता जा रहा है। आशोब चश्म की ये बीमारी कहलाती है और इनके केसेस में मज़ीद इजाफा होता जा रहा है। ये क्यों हो रहा है, इसके बचाव कैसे मुमकिन है, या फिर अगर ये हो जाए तो फिर क्या तदाबीर ली जाएँ, इस पर भी बात करेंगे। साथ साथ हमारा एक तीसरा बहुत बड़ा टॉपिक वो फैक्टर जो पाकिस्तानी इकॉनमी में कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा किरदार अदा करता है। जब बात की जाती है टूरिज़्म की तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू है कि जिसे डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है। सिंध की अगर बात की जाए तो सिंध में बहुत सारे टूरिज़्म के स्पॉट्स हैं। इस पर बात क्यों नहीं की जाती, आज इसको डिस्कस करेंगे। हमारे साथ मौजूद मेहमान होंगे। शो का बाकायदा आगाज़ करेंगे जी। अफ़गान इशू हम देख रहे हैं कि ये कोई नया इशू नहीं है। पाकिस्तान एक तवील मुद्दत से वॉर ऑन टेरर का हिस्सा रहा है और फिर उसके बाद जिस तरह अफ़गानिस्तान में हमने देखा कि बहुत सी जंग रही और पाकिस्तान ने अपने दरवाजे खोले अफ़गान मुहाजिरीन के लिए। यकीनन पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा इक़दाम था कि जिसे जितना सराहा जाए उतना कम है। लेकिन अब हम देख रहे हैं कि जो मौजूदा हालात हैं उसमें मुआशी चैलेंजेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। सिक्योरिटी इशूज़ के बढ़ने के बाद पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने ख़ास तौर पर ये डिसाइड किया और फिर हमारी जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट थी वो भी फ्रंट पर आई। उन्होंने भी ये डिसाइड किया कि जो गैर कानूनी मुहाजिरीन हैं, चाहे वो अफ़गान हो या फिर कोई भी किसी भी मुल्क से उनका ताल्लुक़ हो, उन्हें अपने मुल्क वापस भेजा जाए ताकि पाकिस्तान की जो मईशत है उस पर एक इजाफी बोझ जो बनता जा रहा है उसको साथ साथ मईशत के साथ साथ जो सिक्योरिटी चैलेंजेस हैं उन्हें भी अवॉइड किया जाए, उनमें भी कमी आए। हमने देखा कि जिस तरह गुज़िश्ता रोज़ वफाकी वज़ीर ख़ारजा जलील अब्बास साहब ने मुलाकात की चीन में अपने हम मनसब अफ़गान हम मनसब के साथ, और उन्होंने क्लियरली कहा कि जो पाकिस्तान की पॉलिसी है अफ़गान मुहाजिरीन को लेकर उसमें कोई तब्दीली नहीं आई है। फ़ॉरेन ऑफिस ने भी कल ये बयान दिया, वो वही मौजूद है, जो पॉलिसी है उसमें उसको तब्दील नहीं किया गया। लेकिन जो इल्लीगल इमिग्रेंट्स हैं जो यहाँ मुकीम हैं, काफ़ी अरसे से मुकीम हैं, उनके खिलाफ अब क्रैकडाउन जो है उसमें तेज़ी की जा रही है और इस्लामाबाद में हम देख रहे हैं कि ये क्रैकडाउन बहुत तेज़ी से जारी है। हमारे साथ मौजूद हैं हुसैन थैबो, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। हुसैन, कैसे हैं आप? जी शुक्रिया सर। हुसैन, अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक ठाक। अफ़गान मुहाजिरीन का जो इशू है, पाकिस्तान एक तवील मुद्दत से वॉर ऑन टेरर का हिस्सा भी रहा है। टेररिज्म के अगेंस्ट एक बहुत बड़ी आवाज़ जो कि दुनिया में इस वक्त गूंजती दिखाई देती है वो पाकिस्तान की तरफ से आती है जी कि हम एक तवील मुद्दत से इन चैलेंजेस का शिकार हैं। अफ़गान मुहाजिरीन का जो इशू है अगर इसको डिस्कस किया जाए तो पाकिस्तान ने अब एक क्लियर स्टेटमेंट दी है कि जी जो ये इन्फ्लक्स है जो कि बढ़ता हुआ इन्फ्लक्स था अफ़गानिस्तान की तरफ से, इसे रोका जाए। ख़ासतौर पर जो यहाँ इलीगल इमिग्रेंट्स हैं उनके खिलाफ अब ऑपरेशन और क्रैकडाउन्स किए जा रहे हैं। इसे किस तरह देखते हैं? देखिए जी, पाकिस्तान का हमेशा ये मौक़िफ़ रहा है, चाहे वो कोई भी गवर्नमेंट हो, कि जब तक रीजन में अमन नहीं होगा, पीस नहीं होगा, तब तक पाकिस्तान अकेला तरक्की नहीं कर सकेगा, अकेला डेवलपमेंट नहीं कर सकेगा। राइट। पाकिस्तान और अगर अफ़गानिस्तान के बॉर्डर की बात करें तो ये 2610 किलोमीटर का लेंदी एंड कॉम्प्लिकेटेड बॉर्डर है। बहुत कॉम्प्लिकेटेड है जी। ये उसकी कॉम्प्लिकेशन की वजह ये है कि एक पहाड़ है, उस पहाड़ को आधा किया गया है, एक फैमिली यहाँ रह रही है, एक फैमिली यहाँ रह रही है। अब इसको मैनेज करना, ये जो हमारे सिक्योरिटी इदारे हैं, जो लाइन आर्डर इंस्टीट्यूशंस है, स्पेशली जो पाक अफवाज के वहाँ पे डिप्लॉयमेंट है, उनके लिए बहुत ये बड़ा मसला होता है। बिल्कुल ठीक। कि वो उसको किस तरह से सेग्रीगेट करें। सही। अब हमने देखा कि प्रीवियसली जब अब तालिबान की हुकूमत नहीं थी तो हिंदुस्तान की वहाँ पे टोटल 1500 आदमी थे जी, लेकिन उनके 6 काउंसलेट थे वहाँ पे। अब आप मुझे बताएं कि आपके टोटल 1500 आदमी हैं सही। और आप 6 वहाँ पे आप अपने काउंसलेट रख रहे हैं और हर शहर में रख रहे हैं, तो आप क्या कर रहे हैं? अच्छा, ये अगर हिंदुस्तान का सबसे जो मेजॉरिटी है लोग बोल रहे हैं ना यूएस में, वहाँ 7 काउंसलेट हैं, तो इसका मतलब है कि हिंदुस्तान यहाँ पे बैठ के एक स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म में इन्वॉल्व था, जो पाकिस्तान ने हमेशा इस बात को उजागर किया अफगान गवर्नमेंट के साथ, चाहे वो आज की तालिबान की गवर्नमेंट हो या इससे पहले वाली हो। लेकिन उसके बावजूद भी हमने देखा जो हालिया पाकिस्तान में दहशतगर्दी के हमले हुए, उसमें उसके ताने बाने, उसके नाते कहीं ना कहीं से वो बॉर्डर पार से मिल रहे थे, वो बॉर्डर पार के बाद वो जाके दिल्ली से मिल रहे थे, लेकिन वो रूट यही हो रहा था।
تو پاکستان نے خاص طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ آرمی چیف نے جو SIFC بنائی ہے، جو خود اس کو لیڈ بھی کر رہے ہیں، اس میں یہ اسٹرکٹ ایکشن لیا ہے کہ ایک تو بارڈر پہ ٹرانزیکشن جو ہے اس کو بھی لیگلائز کیا جائے، جو ایک اللیگل ٹرانزیکشن ہو رہی تھی جس سے پاکستان کی اکانومی کو نقصان ہو رہا تھا، اور دوسرا جو افغانی یہاں پہ رہ رہے ہیں اور جو پھر رہنے کے ساتھ ساتھ ہمارے ملک میں دہشت گردی، ہمارے ملک میں لا اینڈ آرڈر کو خراب کرنے میں انوالو، وہ چاہے کراچی ہو، چاہے اسلام آباد ہو، چاہے کوئٹہ ہو، اکراس دی بورڈ ایک فیصلہ کیا گیا ہے کہ ان سب کو واپس بھیجا جائے گا، اور جو یہ ایک اچھا فیصلہ ہے اور اس سے سگنیفیکنٹ چینجز نظر آئیں گے۔ اچھا حسین، 9 مئی میں بھی کافی ہاتھ رہا، 9 مئی کا جو افسوسناک واقعہ ہے اس میں بھی کافی سارے افغان ریفیوجیز کا ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ اس میں کہا جائے کہ کردار رہا۔ ظاہر ہے اب ان کو ڈیپورٹ کرنے کی بات کی جا رہی ہے، پاکستان نہیں چاہتا کہ جو ٹیررسٹک ایکٹیویٹیز ہیں ان کو مزید یہاں طول ملے، اور پھر اس کے بعد جس طرح کے ہم حالات سے گزر کے آئے ہیں، کیونکہ ظاہر اب سیکیورٹی چیلنجز سب سے بڑا چیلنج بنتا جا رہا ہے کہ جب تک سیکیورٹی بہتر نہیں ہو سکتی، معیشت بہتر نہیں ہو سکتی، یہ تو کلیئرلی حکومت بھی کہہ چکی ہے اور پھر اس کے بعد ہمارے عسکری ادارے بھی کہہ چکے ہیں۔ یہ جو افغان واپسی ہے، جو لگ بھگ 1.7 ملین یعنی 17 لاکھ افغانز کی واپسی کی بات کی جا رہی ہے، اسے کس طرح دیکھتے ہیں فیوچر میں؟ دیکھیں جی، سب سے پہلے تو جو 9 مئی کا انسیڈنٹ ہوا، اب وہ جو PTI کے چیئرمین نے انہوں نے خود انیشیٹ کیا، اور انہوں نے پھر اپنی لیڈرشپ کو یہ میسج بھی کرایا کہ وہ جہاں سے بھی لوگ لا سکتے ہیں وہ لائیں، اور پھر انہوں نے جو خاص طور پہ جو KP کی لیڈرشپ تھی، انہوں نے رینٹ پہ لوگ منگائے اور جنہوں نے آ کے یہاں پہ دہشت گردی کی۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب زمان پارک کے بھی آپریشن کیا جا رہا تھا تو وہاں پہ بھی کافی تعداد میں ایسے لوگ مل رہے تھے جو رینٹ پہ منگائے گئے تھے، جو کرائے کے ایک دہشت گرد تھے جن کو منگایا گیا تھا۔ اور اگر دیکھا جائے کہ جو لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ 9 مئی کے واقعات کے ساتھ PTI کا کوئی انوالو، تو بھائی PTI کی لیڈر کی 3 بہنیں، اس کا ایک بھانجا، وہ سارے وہاں پہ اس پورے جو بھی کچھ ہو رہا تھا اگینسٹ اور انسٹیٹیوشن، اگینسٹ اور شودا، اس کو لیڈ کر رہے تھے۔ تو یہ بالکل اس میں کوئی بولنے میں ہمیں حرج نہیں ہے کہ یہ 9 مئی کے واقعات میں بھی یہ لوگ انوالو تھے، لیکن اس میں جو اسپانسر تھے ڈیفینیٹلی وہ PTI کی لیڈرشپ تھی، اس کے خلاف بھی سخت ایکشن کیا جائے۔ اور یہ جب تک اس چیزوں کو کنٹرول نہیں کیا جائے گا، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ہمارے نادرا کے سسٹم کو بھی مزید بہتر بنایا جا رہا ہے، جس میں اسٹرکٹ ایکشن لیے جا رہے ہیں کہ جو نادرا کی فیملی ٹری ہوتی ہے اس میں آپ کسی بھی باہر کے لوگوں کو ایڈ نہ کر سکیں۔ تو ایک اچھا خوشائن بات ہے کہ سسٹم ہمارا ٹھیک ہو جائے گا۔ اور میں یہ بتاؤں کہ جو ہمارا نادرا کا سسٹم ہے وہ بہترین سسٹم ہے، اور اتنا اچھا سسٹم ہے کہ کسی دور میں یہ سسٹم ہم سے ملیشیا نے بھی خریدا تھا، کیونکہ اس کو کاپی کیا تھا، لیکن اس میں تھوڑی سی کچھ پوائنٹس ہیں جو ابھی نئے ان کے چیف آئے ہیں اور وہ اس کو اسٹرکٹلی اس چیزوں کو دیکھ رہے ہیں کہ جیسے یہ افغانی آتے ہیں پھر وہ فیملی ٹری میں پاکستان میں ان ہو جاتے ہیں تھرو نادرا، اس کو بھی کنٹرول کیا جائے۔ رائٹ، بالکل ٹھیک ہے، پوائنٹ ویل ٹیکن۔ اچھا حسین، ہمارے پاس چونکہ وقت تھوڑا کم ہے اور 2 اہم سٹوریز ہیں جن پہ ہم نظر ڈالیں گے۔ ایک تو نیول چیف صاحب کی الوداعی ملاقات کل ہوئی پرائم منسٹر صاحب سے، اور تنازع کشمیر کے حل تک جدوجہد میں کشمیریوں کے ساتھ ہیں، ایسا کہا آنریبل پرائم منسٹر صاحب نے۔ کشمیر کا جو مسئلہ ہے یہ تو ہم سب جانتے ہیں، ہر پاکستانی بچے کے دل میں بھی یہ بات ہے کہ کشمیر جو ہے اس کی آزادی تک جو ہے وہ جدوجہد جاری رہے گی۔ کیا سمجھتے ہیں کل جو پرائم منسٹر صاحب ہے اور خاص طور پہ جو نئی نیول کمانڈ اب آنے والی ہے، وہ کس طرح کے انیشیٹوز دیکھتے ہیں فیوچر میں؟ دیکھیں جی، بات یہ نا کہ جو کشمیر کا معاملہ ہے میرے حساب سے بہت ہم نزدیک ہیں اس کو حل کر، کیونکہ اصل جو ہمارا شروع دن سے ایک پاکستان کا موقف تھا وہ یہ تھا کہ 35A اور 370 ختم کر کے اور یہاں پہ لیفٹ سائڈ کرائیں۔ UN بھی یہ کہہ رہا تھا، ایون جو کشمیر کے رہنے والے لوگ ہیں وہ بھی یہ کہہ رہے تھے، لیکن جو ایک انتہا پسند لیڈر آیا ہندوستان میں جس کا نام نریندر مودی ہے، اس نے وہ دونوں چیزیں ختم کر دی، ٹھیک ہے، لیکن اس نے قبضہ بھی کر لیا، اللیگل ایک قبضہ کر لیا۔ اب وقت اور ٹائم اس ضرورت اس بات کی ہے کہ یہ بات پوائنٹ اجاگر کی جائے، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہمارا پاک نیوی کیوں نہ ہو، وہ ہمارا پاک افواج، پاک ایئر فورس کیوں نہ ہو، ہماری جتنی بھی افواج ہیں
وہ مضبوط ہیں، اور جو نئے چیف آئے ہیں ہی از اے ویری پروفیشنل. نیازی صاحب بھی بہت اچھے آدمی تھے، میں کافی مرتبہ ان سے ڈائریکٹ انٹریکشن بھی ہوا. ان کے ابھی ہم نے ایک نیوی ورک شاپ کی، اس میں کوشچن آنسر بھی ہوا تھا. ہی واز ویری کمپیٹنٹ پرسن. بٹ ہمارے ہمارا جو بھی سپاہ کا اس پوزیشن پہ آتا ہے تو وہ بہت ساری ٹریننگ سے، بہت سارے مراحل سے گزر کے آتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ کشمیر اب دور نہیں ہے پاکستان میں اس کو شامل ہو، اور کشمیریوں کی بھی یہ اس وقت خواہش. رائٹ، بالکل جی، امید کرتے ہیں یہ بالکل مسئلہ جو جلد حل ہو جائے. اچھا جی، ترقی کے لیے بہترین استاد سب سے بڑا ہتھیار ہے، ایسا کہنا تھا نگران وزیر اعلیٰ سندھ صاحب کا. کل ٹیچرز ڈے تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ کل ہمارا شو نہیں ہوتا، ہم چاہتے تھے کہ آج کے شو میں خاص طور پر جو استاد کمیونٹی ہے یا جو ٹیچرز کمیونٹی ہے انہیں ہم خراج تحسین پیش کریں. استاد کے بغیر میرے خیال سے ہم سب میں سے کوئی بھی یہاں جو بیٹھا ہوا ہے یا ہمیں دیکھ رہے ہیں، انکمپلیٹ ہے پرسنالٹی. کل پرائیویٹ اسکولس ایسوسیشن کا یہ ایونٹ تھا، میں وہاں پہ موجود تھا. وہاں پہ چیف منسٹر صاحب بھی تھے، وہاں پہ فیڈرل ایجوکیشن منسٹر صاحب بھی تھے، مدد علی سندھی صاحب تھے. اور ایک زبردست بات ہے کہ میں پیلے اسکول کا پڑھا ہوا ہوں جو گاؤں میں پیلا نیلا ٹھیک ہے، کچھ ہی ہوتا ہے، اسکول ہوتا ٹھیک ہے. تو مجھے آج بھی یاد ہے، آج جو ہمارے بچے ہیں وہ انگلش اسکولوں میں پڑھتے ہیں نا، تو ہم لوگ تو اس دور کے ہیں جب ہمیں ٹیچر وہ آج بھی ہمیں یاد ہے. اس ٹائم ویلیوز زیادہ تھی. اس وقت جو ہمیں ٹیچر کی عزت ہوتی تھی وہ والد ہمارے وہ والد کے برابر ہوتے تھے. اور وہ جو اس کی آج بھی جو انہوں نے ہمیں میتھمیٹکس سکھائی، جو انہوں نے فزکس سکھائی، وہ ہمیں آج بھی یاد ہے. تو ہماری زندگی میں جو ٹیچر کا جو ایک رول ہوتا ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے، اور ہمیں کبھی بھی زندگی میں اپنے استاد کو نہیں بھلانا چاہیے. استاد کی عزت جو ہے وہ ماں باپ کے برابر ہوتی ہے. تو آج بھی ہمارے جو ٹیچرز ہیں جو زندہ ہیں، جو اللہ کو پیارے بھی ہو گئے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کو آمین آمین. بالکل جی، استاد کے بغیر معاشرہ انکمپلیٹ ہے میرے خیال سے. ہم سب کی پرسنالٹی، وہ کوئی بھی فیلڈ ہو، چاہے وہ ایجوکیشن ہو، چاہے وہ پروفیشنل فیلڈ ہو، جہاں پہ بھی استاد نے جو بھی کام بچوں کو جو بھی سکھایا ہے ان کو سلوٹ. کیا بات ہے حسین، بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. حسین تھے وہ ہمارے ساتھ موجود تھے. اور جی، استاد کی واقعی جو اہمیت ہے، میں بھی یہ کہنا چاہوں گا، میرے جتنے بھی ٹیچرز ہیں جن سے میں نے ایک لفظ بھی سیکھا ہے، میرے استاد کی حیثیت رکھتے ہیں. اور اگر میں یہاں موجود ہوں آپ کے سامنے تو یقیناً دس از آل بیکاز آف آر ٹیچرز. خود کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ اللہ پاک جو ہے وہ ان کو محفوظ رکھے اور قائم و دائم رکھے. یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، اور بریک کے بعد جب آئیں گے تو بات کریں گے بہت سیریس ایشو جو کہ آنکھوں سے ریلیٹڈ ہے. کیپ واچنگ ڈبیٹ ایٹ اٹ. پاک چائنا انسٹیٹیوٹ اور وزارت اطلاعات و نشریات لایا ملک کی سطح کا بہترین BRI پروجیکٹس پر محیط فوٹوگرافی مقابلہ. سی پیک کے پاکستان میں مختلف پروجیکٹس کے عوام کی زندگی پر مرتب ہونے والے مثبت اثرات کی تصویر کشی کریں اور نقد انعامات کے ساتھ پائیں چین جانے کا نادر موقع. اپنی تصاویر 7 اکتوبر تک photo.contest@pakistan-china.com پر ارسال کریں. پاکستان ٹیلی ویژن سروس کی جانب سے ملک میں اس وقت توانائی کا بہت بحران ہے جس کا ہم سب کو خیال کرنا چاہیے. اس کی بچت کرنی چاہیے بجلی کی، کیونکہ بچت ہوگی تو ہمارا ملک روشن اور خوشحال ہوگا.
عالم آب و خاک میں تیرے ظہور سے فروغ، ذرہ ریگ کو دیا تو نے طلوع آفتاب۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام ڈیبیٹ ایٹ 8. میں ہوں حمیر انور اور ہم بات کر رہے تھے ایک سیریس ایشو جو کہ آج کل ہیلتھ ریلیٹڈ اور آنکھوں کے مسئلے کے حوالے سے بہت زیادہ پھیلتا جا رہا ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ آنکھوں کی جو بیماری ہے، خاص طور پر جو وائرس ہے، یہ بہت زیادہ کیسز اس کے رپورٹ ہوتے جا رہے ہیں. آشوب چشم کہلاتا ہے یہ، اور اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ جو تدابیر ہیں جو عام پبلک لینا چاہتی بھی ہے، میرے خیال سے کہیں نہ کہیں اویئرنیس کی بہت زیادہ کمی ہے، اور اس طرح اس کی جو پریکاشنری میجرز ہیں وہ بھی نہیں لی جا رہی. بہت آسان سے کچھ بیسک پریکاشنری میجرز ہیں جو کہ ہمیں لینی چاہیے. وہ کیا ہیں ہم ڈسکس کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ آج موجود ہیں ڈاکٹر شمین اکرم عباس صاحبہ، آئی اسپیشلسٹ ہیں، آئی سرجن ہیں. ڈاکٹر صاحبہ کیسی ہیں؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحبہ، آشوب چشم کی جو بیماری ہے، خاص طور پر بیماری تو نہیں کہیں گے اسے، کیا بیماری کہہ سکتے ہیں کیونکہ وائرس ہے، آتا ہے اور چلا جاتا ہے، یہ کتنا سیریس ہو سکتا ہے؟ سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا. دیکھیں، آنکھوں کی کوئی بھی چیز ہو تو وہ سیریس ہی ہے، ٹھیک ہے، سمپلی بیکاز ہم اس سے دیکھتے ہیں، ہمارا یہ ایک سینس ہے. جو ابھی آج کل جو پھیلی ہوئی ہے بیماری، یہ بھی اس لیے سیریس ہے کیونکہ یہ بہت کنٹیجیس ہے. رائٹ. سو اگر ایک بندے کو ہوئی تو آپ دیکھیں پورے ملک میں ہو گئی ہے جی اس وقت. بالکل بالکل ایسے. اور بہت جلدی سے جو ہے یہ متاثر کرتی ہے انسان کو. صحیح. اچھی بات یہ ہے اس بیماری کی کہ یہ خود ہی ٹھیک بھی ہو جاتی ہے. رائٹ. سو 1-2 ہفتے لگتے ہیں اور جو پیشنٹ ہے وہ بہتر فیل کرنا شروع کر دیتا ہے. ٹھیک ہے. لیکن کیونکہ یہ وائرس ہے تو کبھی کبھی یہ ڈومنٹ رہ جاتا ہے آنکھ کے اندر. رائٹ رائٹ. یا کچھ لوگوں کے اندر یہ پرابلم ہوتی ہے کہ وہ پرولونگ ہو جاتی ہے بیماری. سو اس بیماری میں ایکچولی ہوتا کیا ہے، آپ کا جو کنجنکٹائیوا ہوتا ہے، جو ایک لیئر ہے ہماری آنکھ کے باہر جو ہمیں نظر نہیں آ رہی، ٹرانسپیرنسی لیئر ہوتی ہے، اس کے اندر یہ انفیکشن ہوتا ہے. ٹھیک ہے. لیکن کبھی کبھی یہ انفیکشن ٹریول کر کے ہمارا جو کورنیا، جو سامنے کا آپ کو کالا حصہ نظر آ رہا ہے آئرس کی وجہ سے، اس کے اوپر بھی ایک جھلی ہوتی ہے، اس کو کورنیا کہتے ہیں. تو کبھی کبھی یہ اس میں چلا جاتا ہے اور پھر یہ انفیکشن پرولونگڈ ہو جاتی ہے. رائٹ رائٹ. سو اگر اس کو پراپرلی آپ مینیج نہیں کریں گے یا آپ ایسے ہی اوور دا کاؤنٹر جا کے دوائیاں لے کے ڈال لیں گے تو پاسبلٹی ہوتی ہے کہ کبھی کبھی یہ وائرس جو ہے وہ ڈومنٹ ہو کے رہ جاتا ہے. بالکل ٹھیک. ڈاکٹر صاحب، جہاں تک پرولونگ ہونے کی بات ہے، آپ کو لگتا ہے کہیں نہ کہیں کووڈ کے بعد سے خاص طور پر جتنے بھی وائرسز اور جتنی بھی بیماریاں اب معاشرے میں پھیلتی ہیں، کہیں نہ کہیں ان کا اسپین بھی بڑھ چکا ہے؟ پہلے ہم دیکھتے تھے کہ جو فیور تھے، وائرل فیور سے، وہ بھی بہت زیادہ رہتے ہیں. پہلے اس کا اسپین 6 سے 7 دن تھا، اب 20 سے 21 دن تک وہ رہتے ہیں. کیا یہ بھی ہے کہ ہماری امیونٹی میں کہیں نہ کہیں وہ چیز اس طرح بن نہیں پائی، یا پھر جو وائرسز ہیں وہ زیادہ امپیکٹ کرتے ہیں اب؟ اوکے، سو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو وائرس جو خود ہے وہ، اگر جب کووڈ آیا تھا تو اس وقت وائرس کو بہت اچھی طرح جنرل پبلک نے بھی دیکھا کہ کس طرح جان لیا تھا. سو جو وائرس ہوتا ہے وہ اپنی جو باڈی ہوتی ہے اس کو چینج کرتا رہتا ہے. رائٹ. میوٹیٹ کرتا ہے. ہاں، میوٹیٹ کرتا ہے. سو جب یہ اس کی میوٹیشن اتنی زیادہ ہوتی ہے اور جتنا ہم اینٹی بایوٹک یا کوئی بھی اور چیزیں استعمال کرتے ہیں تو وہ اور اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرتا ہے اور اسٹرینتھن ہوتا جاتا ہے. تو ویدر کہ ہماری امیونٹی بلڈ اپ ہوئی ہے یا نہیں، دیٹس اے ڈفرنٹ تھنگ، لیکن وائرسز ڈو میوٹیٹ. اینڈ پاسبلٹی ہے کہ اب اور زیادہ ویریشن ان کی میوٹیشن میں آ گئی ہو. بالکل ٹھیک. ڈاکٹر صاحب، اگر ہم اس پہ رہیں کیسز پہ، کیونکہ ذرا بہت زیادہ کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں، بڑھتے بھی جا رہے ہیں، اور کچھ لوگ کہتے ہیں جی کہ اس پہ بینائی پہ بھی بہت فرق آتا ہے. یہ تاثر درست ہے کہ اس سے بینائی میں بھی کوئی نہ کوئی امپیکٹ کریٹ ہوتا ہے، کیونکہ یا پھر ایک سائیکولوجیکل ایشو ہے کہ اگر یہ وائرس ہو گیا تو کہیں نہ کہیں میری نظر بھی خراب ہو جائے گی؟ 2 چیزیں ہوتی ہیں اس کے اندر. ایک تو پہلی بات یہ کہ اس وائرس سے یوزلی نظر خراب نہیں ہوتی، جیسے میں نے کہا سیلف لمیٹنگ ہے نا، ٹھیک ہو جاتا ہے، یو بیک ٹو نارمل. ہاں، اگر یہ کورنیا کے اندر ڈومنٹ ہو جائے تو پھر، یا پھر اس کے اوپر وہ انفیکشن کرے جس کو ہم کیریٹائٹس کہتے ہیں، تو پھر آپ کی نظر جو ہے وہ متاثر ہو سکتی ہے اور لانگ ٹرم متاثر بھی ہو سکتی ہے.
پہلی بات تو یہ. دوسری چیز یہ کہ جب ہمیں کوئی بھی چیز ہوتی ہے, کہیں بھی ہو, ہمیں کان میں کوئی تکلیف ہو جائے یا ہماری آنکھوں میں کوئی تکلیف ہو جائے, تو وہ جگہ کو ہم زیادہ غور سے دیکھنا شروع کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے, تو اسٹریس دیتے ہیں. سو اگر ہماری پہلے نظر بہتر نہیں تھی, ہمیں پتہ بھی نہیں تھا, لیکن اب کیونکہ آنکھ میں انفیکشن ہو گیا تو اب تو ہر فوکس اس کے اوپر آ گیا اور آپ کو پتہ چلنا لگا کہ یہ. سو یہ دو ایلیمنٹس ہوتے ہیں, بٹ یس اگر لانگ ٹرم ہو یا یہ اگر کارنیا کے اندر متاثر کرے تو پھر یہ نظر کو افیکٹ. اچھا ڈاکٹر صاحب, ایک اور بھی تاثر ہے, ہم چونکہ ظاہر ڈسکس کرنا چاہتے ہیں, ساری جتنے بھی متس ہیں ان کو توڑنا چاہتے ہیں. لوگ ہماری جو بہت معصوم بھی ہیں کہیں نہ کہیں, وہ کہتے ہیں جی بالکل ایک دیکھ لیا تو مجھے بھی ہو جائے گا, اگر دیکھنے سے ہی ٹرانسمٹ ہو جائے گا یہ وائرس. کیا ایسا ہے؟ کیونکہ ظاہر ہے وہ جس چیز پہ زور دینا چاہیے, یعنی ہاتھوں کی صفائی یا پھر جس طرح وائرس پھیلتا ہے اس پر ہم زور نہیں دیتے, ہم چشمہ لگا کے رکھیں, دیکھنا نہیں چاہتے ایک دوسرے کی آنکھ کو. اچھا سو نہیں, یہ دیکھنے سے نہیں ہوتا, پھر تو سارے جو آئی ڈاکٹر ہیں نا سارے بیمار پڑے ہوئے ہیں اس وقت. نہیں, دیکھنے سے نہیں ہوتا ہے یہ. اس کے اندر ایک اگر جن لوگوں کو یہ بیماری ہوئی ہے ان کو اس چیز کا پتہ ہوگا کہ ایک ڈسچارج ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا, ایک واٹری یا ہلکا سا پسی سا ڈسچارج ہو رہا ہوتا ہے. وہ جو ڈسچارج ہے اس میں وائرس ہوتا ہے, ٹھیک ہے. وہ ڈسچارج کسی کو بھی ٹچ کرے گا, کہیں بھی ٹچ کریں گے, اور ہم نے بھی ٹچ کر لیا, اور ہم نے اس کو پھر اپنی آنکھ کی طرف لے گئے, کیونکہ عادت ہوتی ہے ہمیں اپنا ہاتھ اپنی آنکھ کی طرف لے جانے کا یا فیس پہ لگانے کا, تو اس سے یہ انفیکشن پھیلتا ہے اور اسی سے ہوتا ہے, دیکھنے سے بالکل بھی نہیں ہوتا. اچھا, بہت سارے لوگ کالا چشمہ اس لیے بھی پہنتے ہیں کہ وہ کمفرٹ ہوتا ہے ان کو, کیونکہ سن ریز یا لائٹس جو ہوتی ہیں وہ ان کو بادر کر رہی ہوتی ہیں اس ٹائم پہ, تو یہ بھی ریزن ہوتی ہے کالا چشمہ پہننے کی. لیکن یہ کہ یہ پریونٹیو ہے کالا چشمہ پہننا, بالکل بھی نہیں. جیسے آپ نے کہا کہ پریونشن جو ہے نا وہ ہاتھ دھوئے نا, ہم نے کووڈ کے زمانے میں ہاتھ بھی بہت دھوئے, ہر قسم ہم نے سیکھ لیا ہاتھ دھونا, بچے نے سیکھ لیا کہ ہاتھ دھونا. سو بس اس کو جاری رکھیں, کیونکہ آدھی سے زیادہ بیماریاں جو ہے نا اسی سے ٹھیک ہو جاتی ہیں. بہت ضروری ہے کہ ہم اسکولس میں اسپیشلی اسکولس کے اندر اس چیز کو انفارم کرنا, بچوں کو بتانا کہ آپ نے ہاتھ دھونے ہیں ایز فریکوینٹلی ایز پاسبل, اپنے فیس کو بار بار ہاتھ نہیں لگائیں. تو یہ ساری پریکاشنری میجرز ہیں جن کو لینا چاہیے. جہاں تک ہاسپٹلس کا تعلق ہے, جیسے ہمارے اپنے ہاسپٹل آغا خان کے اندر بھی ہم لوگوں نے جیسے یہ وائرس پھیلنا شروع ہوا تو ہم نے اپنا ایک فرنٹ لائن کلینک کر لیا ہے کہ جہاں پہ صرف ریڈ آئی کو دیکھا جاتا ہے, اور وہاں پہ اور مریضوں کو نہیں لے کے جایا جاتا تاکہ کہیں ان کو انفیکشن ہو جائے, کیونکہ ٹرانسمٹ ہو جاتا ہے نا انفیکشن. سو یہ ہے جو کہ امپورٹنٹ چیزیں ہیں اس کے اندر. ڈاکٹر صاحب, یہ تو چلیں آپ نے بہت اچھی طرح بتا دیا ہماری آڈینس کو کہ جو ویورز ہیں وہ دیکھ رہے ہیں کہ جو پریکاشنری میجرز وہ کیا لینی چاہیے. لیکن اگر ہو جاتا ہے تو ایک دم سا پینک کریٹ ہو جاتا ہے خاندان میں بھی, فیملی میں بھی, کہ جی اس کو ہو گیا ہے, دور رہا جائے, ساری چیزیں وہ الگ کر دیتے ہیں, ایک دم سے نفرت امیز جو ایلیمنٹ ہے وہ بھی آ جاتا ہے. تو پیشنٹ کے ساتھ یہ جو زیادتی ہے یہ کرنا درست ہے؟ ویل, آپ نے جس طریقے سے ڈسکرائب کی اس طرح درست نہیں ہے, لیکن ہاں درست ہے کرنا. کسی طرح درست بھی ہے. ہاں, اس کی ریزن یہ ہے کہ ہاں محفوظ رہنے کے لیے اگر آپ کے گھر میں کسی کو بھی یہ وائرس ہوا ہے یا آپ کا کانٹیکٹ ہوا ہے ایسے پرسن کے ساتھ جو کہ ریڈ آئی کے ساتھ ہے, تو آپ کا انکیوبیشن پیریڈ 2 ہفتے کا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. سو آپ کا کانٹیکٹ ہوا تو 2 ہفتے تک یو شوڈ بی ویری کیئرفل کہ آپ اپنی ہینڈ واشنگ کریں, کیونکہ پاسبلٹی ہے کہ آپ کو یہ انفیکشن اب لگ سکتا ہے. گھر کے اندر بہت ضروری ہے, اگر آپ کے بچے ہیں تو ان کو تھوڑا دور رکھیں, ٹھیک ہے. آپ کا پلو بالکل سیپریٹ ہونا چاہیے, کیونکہ سیکریشن ہے نا, آپ کا ٹاول بالکل سیپریٹ ہونا چاہیے. اگر آپ کو آپ کے بچے آپ چاہتے ہیں کہ ان کو کس کریں یا ہگ کریں تو تھوڑا سا اس کو اوائڈ کریں, تاکہ, اور اگر آپ کو بچوں کو ہینڈل کرنا ہے, جیسے مدرس کو اپنے بیبی نیو بورنس کو ہینڈل کرنا ہے, تو اپنے ہاتھوں کو اچھی طرح واش کر کے ایچ ٹائم دے ہیو ٹو ٹچ دا بیبی, ان کو اپنا ہاتھ جو ہے وہ دھونا پڑے گا. اور کوشش کریں کہ اپنا جو ڈسچارج ہے اس کا ٹیشو پیپر اپنے ہاتھ میں, ہماری عادت ہوتی ہے نا صاف کیا اور اس کو ٹیشو پیپر, میں نے بھی پکڑا ہوا ہے, ٹیشو پیپر پکڑ کے ہاتھ میں رکھتے ہیں, اس کو نہیں رکھیں, اس کو فوراً پھینک دیں. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحبہ, بہت اچھا ٹاپک ہے اور بہت وسیع ٹاپک ہے, اسے ڈسکس کرنا چاہتے تھے لیکن وقت کی کمی کے باعث. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ہم چاہتے ہیں جو دیکھنے والے ہیں مستفید ہوں اور یقیناً آپ کو مزید زحمت بھی دیتے رہیں گے. ہمارے ساتھ موجود تھی ڈاکٹر شرمین اکرم عباس صاحبہ. یقیناً امید کرتے ہیں کہ آج کی جو ٹپس تھیں, خاص طور پر جو آنکھوں سے ریلیٹڈ یہ مسئلہ ہے, پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اگر ہو جاتا ہے تو پینک نہ کریں, ڈاکٹر کے پاس جائیں, جو میڈیکیشنز ہیں اسے استعمال کریں اور محفوظ رہیں, دھوپ سے بھی محفوظ رہیں اور آنکھوں کو محفوظ رکھیں. آن دیٹ نوٹ یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد جب آئیں گے تو بات کریں گے ٹورزم پر. کیپ واچنگ ڈبیٹ آ جائے.
दुनियाए क्रिकेट के चमकते सितारे, एक से बढ़कर एक, चैंपियंस बनने के लिए सर तोड़ बाजी लगाने के लिए तैयार। मुकाबला होगा धमाकेदार, विकेटें गिरेंगी, छक्के लगेंगे, चौकों की होगी भरमार। आखिर कौन बनेगा दुनियाई क्रिकेट का सुल्तान? ICC Men's Cricket World Cup 2023, October 5th until November 19th, live on PTV Sports. गेम ऑन है। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। टूरिज्म की जब बात आती है तो पाकिस्तान में हम देखते हैं कि जो इकोनॉमी का एक बड़ा हिस्सा है वो टूरिज्म पे बेस करता है, क्योंकि ज़ाहिर है दुनिया भर से जो लोग पहले आया करते थे, हम अगर 10 से 20 साल पीछे चले जाएं तो टूरिज्म बहुत बेहतर था और पाकिस्तान काफ़ी रिलाई भी करता था इस सेक्टर पर। फिर ऐसी क्या वजूहत हुई कि ये जो हमारा टूरिज्म की साइट थी ये थोड़ी ज़वाल पजीर हुई, कम हो गई टूरिज्म पाकिस्तान में आना। कुछ सिक्योरिटी चैलेंजेस की वजह से भी हमने देखा कि जो टूरिस्ट थे वो आते हुए घबराते थे, लेकिन अब माशाल्लाह जो हमारे टूरिज्म का सेक्टर है ये काफ़ी बूम करता जा रहा है दोबारा से। और ये काविशें पाक अफवाज की भी हैं, साथ साथ सिविल और जो हमारे अस्करी इदारे हैं उनकी भी ये काविशें हैं कि जो टूरिज़्म है अब वो बहुत बेहतर अंदाज से उसे प्रमोट किया जा रहा है। सिंध की टूरिज़्म भी हम देखते हैं कि बहुत कम बात होती है, ऐसा क्यों है? सिंध का जो टूरिज़्म है यकीनन बहुत रिच और कल्चरल अगर वैल्यूज़ की बात करें तो उस पर रिलाई करता और बेस करता ये सिस्टम है पूरा टूरिज़्म का। यहाँ पे जो इंटरफेथ हारमनी है उस पर भी बात होनी चाहिए, क्योंकि ज़ाहिर है जो मज़ाहिब की आपस में रहना और मेल जोल है सिंध में ख़ास तौर पर वो ज़्यादा दिखाई देता है रादर दैन कम्पेयर टू अदर प्रोविंसेस ऑफ पाकिस्तान। तो इस पर हम आज बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं फयाज शाह साहब, MD हैं सिंध टूरिज़्म एंड डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के। सर कैसे हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर सिंध को एक्सप्लोर करने की जब बात की जाती है तो मेरे ख्याल से हम अक्सर और अमूमन कंपैरिजन में ही लगे रह जाते हैं कि जी सिंध, पंजाब, KP चारों के चारों सूबे हमारे हैं, पूरा मुल्क हमारा है माशाल्लाह, और जितनी बात करें उतनी कम है। लेकिन सिंध में उस तरह इसको प्रमोट क्यों नहीं किया गया? सर यकीनन हम सबसे पहले तो थैंक यू वेरी मच फॉर PTV इनवाइटिंग मी कि मैं अपना मौक़िफ़ दे सकूं सियाहत के सिलसिले में। मैं सिंध टूरिज्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन को हेड कर रहा हूं और मेरी असेसमेंट है फॉर सिंध। सिंध एक रिच सूबा है जो हर तरह की टूरिज्म की फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करता है, अपने आने वालों को हर तरह की अट्रैक्शंस प्रोवाइड करता है। अनफॉर्चुनेट है क्योंकि अभी आपने रिसेंटली देखा कि कोविड के ज़माने में तो पूरा ही इंडस्ट्री बैठ गई थी। उसके बाद जब फिर इंडस्ट्री ने रिवाइव करना शुरू किया ग्लोबली और पूरे पाकिस्तान में ऑल्सो, तो अनफॉर्चुनेटली फिर क्लाइमेट चेंज की वजह से सिंध में फिर हमने देखा कि एक सैलाब ने तमाम बहुत बड़ी तबाही पैदा कर दी, जिसने न सिर्फ हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर को डैमेज किया बट हमारे तमाम इकोनॉमी को भी डैमेज किया। अब अच्छी बात यह है कि मौजूदा हुकूमत ख़ुसूसन वज़ीर आला सिंध और सियाहत के जो हमारे वज़ीर हैं अरशद वली मोहम्मद साहब, उनकी क़ियादत में और तमाम इदारों के साथ मिल के हम बहुत तेज़ी से इस तमाम एरियाज़ को देख रहे हैं और सिंध की सियाहत के शोबे को एज ए इंडस्ट्री सीरियसली लेके आगे चलना चाहते हैं। और ये इसी वक्त मुमकिन होगा जब पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के साथ इस इंडस्ट्री में इन्वेस्टमेंट आएगी। जब आपकी प्राइवेट इन्वेस्टमेंट आएगी तो ऑटोमेटिकली ये पूरा एक सर्कल चलेगा जिसमें फिर लोगों को रोज़गार भी मिलेगा, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो जाएगा इंशाल्लाह ताला। और उसके बाद हम देखेंगे कि एज अ ब्रांड सिंध के टूरिज्म को हम प्रोमोट और पब्लिसाइज करेंगे, न सिर्फ पाकिस्तान में बट इंटरनेशनल फोरम्स के कि ताकि सिंध क्या ऑफर कर रहा है। सिंध आपको हर तरह की हेरिटेज साइट्स ऑफर कर रहा है,
सिंध आपको एडवेंचर टूरिज्म ऑफर कर रहा है, सिंध अपनी जो लोकल पब्लिक है उसके लिए एक रिक्रिएशनल इकोनॉमिकल रिक्रिएशनल फैसिलिटीज भी प्रोवाइड कर रहा है। तो इस सिलसिले में काफ़ी तेज़ी से इस वक्त काम शुरू हो गया है और मैं ये भी देख रहा हूँ कि तमाम इदारे ख़ुसूसन लाइक मीडिया ये अब सब टीम अप करने चाहते हैं विद द सिंध टूरिज्म डिपार्टमेंट और सिंध गवर्नमेंट के साथ, ताकि इस सूबे को, इस सियाहत के शोबे को भी सीरियसली लिया जाए और जहाँ जहाँ डैमेज है उसको कंट्रोल किया जाए और उसमें जितनी इन्वेस्टमेंट लाई जा सके, क्योंकि जब इस शोबे में इन्वेस्टमेंट आएगी तो ये न सिर्फ रोजगार पैदा करेगा बट आपकी रेवेन्यू जनरेट करेगा गवर्नमेंट के लिए भी। तो इंशाल्लाह जो आने वाला वक्त है मैं देख रहा हूँ कि विद इन फ्यू मंथ्स आप देखेंगे कि कई प्रोजेक्ट्स बहुत तेजी से रोल आउट होंगे और आपको इस सूबे की जो सियाहत की जो अट्रैक्शंस हैं वो न सिर्फ पाकिस्तान में बट ग्लोबल सतह पे भी आपको नजर आएंगे। बिल्कुल ठीक सर, जिस तरह आपने मेंशन किया ये बहुत बड़ा एक फैक्टर था जो कि अल्लाह की तरफ से था यकीनन, और अल्लाह ने हमें उससे बाहर निकाला। जो सैलाबी सूरत हाल थी ये एक बहुत बड़ी आजमाइश थी जो कि सिंध ने बहुत बखूबी अंदाज से इससे निकले बाहर और अभी भी काविश जारी है। आपको लगता है कि इसके बाद से ख़ास तौर पर अब कितना अरसा लग सकता है कि जो रिहैब का प्रोसेस है या फिर उसके बाद जो हमारे टूरिज़्म जितने भी स्पॉट्स हैं, टूरिस्ट स्पॉट्स हैं, उनको दोबारा अपनी ओरिजिनल स्टेट में रिफॉर्म करने का? सर देखिए, टूरिस्ट स्पॉट्स जितने भी हैं, जो भी सियाती मकामात हैं, वो तो इंटैक्ट है माशाल्लाह, और उनकी जो एक रेगुलर मेंटेनेंस होती है जो हमारे हेरिटेज साइट करती है वो तो, लेकिन उन तक रसाई जरा मुश्किल। अब रसाई के लिए जो ऑब्वियसली रेल, रोड और एयर का आपका होता है और सी के थ्रू, तो जो हम देख रहे हैं कि रोड तो माशाल्लाह काफ़ी हद तक डेवलप हो गए हैं। लाइक अगर थरपाकर आप जाएंगे तो आपको वर्ल्ड क्लास रोड नजर आएगी और इट्स अ जीपेबल रोड। और बड़ा इसके अलावा कुछ अभी हमें चैलेंजेस आ रहे हैं कुछ रिमोट एरियाज में, लाइक गोरख हिल की तरफ जब हम जाते हैं या रानीकोट की तरफ जाते हैं, बट उसके ऊपर मौजूदा ऑफ-रोडिंग ज्यादा है आई थिंक एग्जैक्टली, तो वो 4x4 के बगैर नहीं है, बट मौजूदा हुकूमत ने बड़ी तेजी से उनके ऊपर डेवलपमेंट वर्क शुरू कर दिया है। तो आने वाले फ्यू मंथ्स में मैं देख रहा हूँ कि वो एरियाज जो हैं तेजी से एक्सेसिबल हो जाएंगे और हम यकीनन फिर लोगों को इन्वाइट कर सकेंगे कि आप खुद आए, फैमिलीज को लेके आए और फॉरेनर्स को भी इन्वाइट करें। राइट, बिल्कुल ठीक। अच्छा सर, जो इमेज बिल्डिंग है, हम अगर सिंध टूरिज्म की बात करें तो कहीं ना कहीं बहुत गलत किस्म के तासुर और इस तरह की चीज़ें क्रिएट कर दी गई। मुल्क दुश्मन नासिर जो हैं वो लगे रहते हैं क्योंकि ज़ाहिर है वो नहीं चाहते कि इस तरह हमारा टूरिज्म प्रमोट हो। उसमें जो ये अब तासुर क्रिएट कर दिया गया कि सिंध में तो ख़ास तौर पर ऐसे कोई मुकामात है नहीं, या फिर उसके बाद सिंध तो बिल्कुल बंजर है, यहाँ टूटा हुआ है सारा। आई बीन टू इंटीरियर लश ग्रीन फील्ड्स, मुझे मैंने देखे सिंध की जो एक खूबसूरती है वो बहुत ज़्यादा है एज कम्पेयर टू अदर प्रोविंसेस। अब सिंध की अगर बात की जाती है, इस तासुर को किस तरह ज़ाहिर किया जाए देखें आप, और अवेयरनेस कैसे क्रिएट की जा सकती है? आपकी बात बिल्कुल बजा है और यही एक रॉन्ग परसेप्शन है जो क्रिएट कर दिया गया, अनफॉर्चुनेट है पिछले कुछ दिहाइयों से जो मैं देख रहा हूँ। और जब हम अपने ही दोस्तों को इनवाइट करते हैं कि आप खुद चल के उन साइट्स को देखें, तो वो इससे बेहतरीन साइट्स और इतनी सेफ और सिक्योर एरियाज नहीं है कहीं पे भी। अगेन मैं रिक्वेस्ट करूंगा तमाम मीडिया को, और ख़ास करके मैं पीटीवी ने तो ऑलरेडी हमारे साथ काम करना शुरू कर दिया है कि जब तक ये परसेप्शन हम लोगों के अंदर पॉजिटिव मैसेज नहीं देंगे ये ख़त्म नहीं होगी। तो इस इलेक्ट्रॉनिक और जो हमारी प्रिंट मीडिया है वो हमारे साथ इस वक्त काम करना शुरू कर दिया। बहुत तेज़ी के साथ हम इस लोगों को अवेयरनेस दे रहे हैं। मजीद काम करने की ज़रूरत है। यकीनन आपकी बात दुरुस्त है कि जो इतना अरसे से एक डैमेज आया है उसको ठीक करने में थोड़ा टाइम लग रहा है, चैलेंजिंग है, बट वी आर यूजिंग ऑल मीडियम्स ऑफ कम्युनिकेशन लाइक सोशल मीडिया है, इलेक्ट्रॉनिक प्रिंट मीडिया है, प्लस पब्लिक टू पब्लिक कॉन्टैक्ट भी है। जो एक शहरी और देही इलाकों में डिस्कनेक्ट आ गया है उसको गैप को भी ख़त्म करने की ज़रूरत है। तो हमने ये प्लान किया है कि हम अब कॉलेज, यूनिवर्सिटी और स्कूल के जो तलबा हैं उनको इनवाइट करें कि आप उन साइट्स को विजिट करें, आप अपना एक्सपीरियंस करें और फिर वो फर्दर शेयर करें। तो जो हमारी यंग जनरेशन है वो वैसे भी एडवेंचर को पसंद कर रहे हैं, तो हम उनको मुख्तलिफ किस्म की ऑफर कर रहे हैं। लाइक अगर हम उनको टूरिस्ट साइट्स के ऊपर ले गए तो गोरख हिल के ऊपर एडवेंचर टूरिज्म अवेलेबल है, फिर वहाँ एजुकेशन ट्रिप्स बकरी और भंबोर के हो सकते हैं जिसको हम अभी प्रमोट कर रहे हैं।
फिर प्रोजेक्ट है हमारा मोहनजोदारो, जो हेरिटेज साइट है 5000 साल पुरानी, तो उसको भी मजीद पब्लिसाइज करने की दुनिया की चंद बेहतरीन हेरिटेज साइट्स में इसका शुमार होता है। तो ऑलरेडी बच्चों के जो निसाब है उसके अंदर तो मौजूद है, बट जब वो खुद उसको एक्सपीरियंस करेंगे तो वो एक अलग बात है। एग्जैक्टली, तो जो यंग जनरेशन है उसको अब मोबिलाइज करने की जरूरत है, ताकि जो एक गैप खत्म हो, जो शहरी और दही है, जो रॉन्ग परसेप्शन है वो भी खत्म होएगा, और जो पीपल टू पीपल कांटेक्ट होएगा, जो लोकल कम्युनिटी के साथ कांटेक्ट होएगा, तो जो एक हार्मनी क्रिएट होएगी, तो दिस विल बी द एसेंस ऑफ द टूरिज्म। शाह साहब, ये जो आप हार्मनी की बात करें, मैं इसी तरफ आना चाहता था कि अगर सिंध के की हम कल्चरल वैल्यूज की बात करें तो एक बहुत खूबसूरत एलिमेंट ये मिलता है कि इंटरफेथ हार्मनी बहुत ज़्यादा है। थरपारकर चले जाएं आप, मकली चले जाएं, और भी जगह जगह ठट्ठा में देख लें, और इस तरह के जो इलाके हमारे हैं यहाँ पर बहुत ज़्यादा चीज़ ये देखने को मिलती है। इसको किस तरह प्रिजर्व किया जाता है सिंध एससीडीसी की जानिब से? आपने बहुत अच्छा हाईलाइट किया है थरपारकर खास करके, जहां हम देखते हैं कि जैन मंदिर जो 2 से 3000 साल पुरानी जैन मंदिर, तो वहीं हमें फिर 2000 पुरानी मॉस्क भी नजर आती है, मस्जिदें भी नजर आती हैं। जो उनके जैन मंदिर के विजिटर्स हैं, वो जो मुख्तलिफ कम्युनिटीज हैं हमारी, वो विजिटर, तो उसमें मुसलमान भी विजिटर्स हैं। और जो हमारी दरगाहें हैं, जो शाह अब्दुल लतीफ भिटाई की दरगाह है, लाल शहबाज कलंदर की दरगाह, सच्चर सरमस्त, वहां पे सिर्फ मुसलमान का विजिटर नहीं है, वो हर मज़ाहिब के लोग आते हैं। बिल्कुल। तो ये जो इंटरफेथ हार्मनी है ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रही है। इसको मजीद लोगों में आगाही पैदा करने की जरूरत है कि हम जो सूबा सिंध है वो अमन का पैगाम दे रहा है, और जहाँ पे अमन होगा वहाँ सियाहत खुद ब खुद आएगी। तो ये जो हमारे उर्स होते हैं, खसूसन शाह अब्दुल भिटाई का, लाल शहबाज कलंदर का, तो जहाँ ये पूरे पाकिस्तान से लोग आते हैं, तो आई कॉल इट रिलीजियस टूरिज्म। हम इस रिलीजियस टूरिज्म को भी मजीद बढ़ाने चाहते हैं, और सिर्फ ये रिलीजियस टूरिज्म मुसलमान या हिंदू का नहीं, क्रिश्चियन हैं हमारे पास, बुद्धिस्ट हैं, और मुख्तलिफ मज़ाहिब हैं, उनको हमने मजीद उनके साथ मिलकर टीम अप होना है, उनको भी सपोर्ट करनी है। सिंध टूरिज्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन डिटरमिन है कि हर उस इदारे को, हर उस कम्युनिटी को सपोर्ट करे जो अल्टीमेटली पूरे सूबे की सियाहत को सपोर्ट करेगा इंशाल्लाह। राइट। अच्छा, अगर आप सियाहत को प्रमोट करने की हम बात करें, तो जो एससीडीसी है, इसकी तरफ से हमने देखा कि प्रैक्टिकल इक़दाम तो बहुत लिए गए, माजी में भी बहुत काविशें हैं। अब फ्यूचर किस तरह देखते हैं, कौन कौन से जो इनिशिएटिव्स हैं वो आपकी तरफ से आप लेने जा रहे हैं कि इस चीज़ को मजीद बेहतर बनाया जा सके, और ख़ास तौर पर जो सिंध टूरिज्म है कि सिंध एक बहुत रिच सूबा है, ये तासुर अब किस तरह आवाम के ज़हन में हम इंजेक्ट कर सकते हैं? सर, आपने बिल्कुल सही हाईलाइट किया है इस चीज़ को। आने वाले वक्त में, क्योंकि इस वक्त जो टीम बनी है, गवर्नमेंट ऑफ सिंध बहुत सीरियस है, उसके साथ साथ जो मुतल्लिका इदारे हैं वो सारे एक साथ टीम अप होके, और पर्टिकुलरली जो हमारी वफाकी हुकूमत है वो सीरियसली इस वक्त सूबा सिंध के ऊपर भी कई प्रोजेक्ट्स को अनाउंस करने जा रही हैं, जिसमें पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के कॉन्सेप्ट को लेके आ रहे हैं। सिंध की टूरिज्म को एज ए इंडस्ट्री आगे लेके चलने के लिए प्लान ऑलरेडी बन चुका हुआ है, और इसमें हमारी कोशिश होगी कि जितना प्राइवेट सेक्टर को इनवाइट करें, वो हमें आके फाइनेंशियल सपोर्ट करें, उन प्रोजेक्ट्स को रन करें, उनको प्रॉफिटेबल करें, और वंस जब उसमें इन्वेस्टमेंट आएगी तो ऑटोमेटिकली आप देखेंगे कि ये एक जो सियाहत का शोबा है वो एक चेन चल पड़ेगी, और एक जो चेन का इफेक्ट आएगा उसमें फिर अपना रेवेन्यू जनरेशन आएगी, उसके अंदर फिर डेवलपमेंट होएगी, फिर नए साइट्स एक्सप्लोर हो रहे हैं। इस वक्त हम कोस्टल एरिया के टूरिज्म के ऊपर काम कर रहे हैं, फिर नए कुछ एवेन्यूज भी देखे जाने जिसमें एडवेंचर टूरिज्म है। आप उसके बाद एस्ट्रो टूरिज्म भी इंट्रोड्यूस होने जा रहा है, अनकरीब वो ऑलरेडी काम कर रहे हैं, बट सिंध टूरिज्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन उनके साथ मिलके उसको मजीद आगे लेके जाने जा रहा है। बिल्कुल ठीक। अच्छा सर, मैं हमेशा, चूँकि मैं ट्रैवल बहुत करता हूँ और मैंने सिंध भी बड़ा एक्सप्लोर किया, आई वॉज अमेज्ड टू सी कि एक माउंटेनियस रेंज एग्जिस्ट करती है। हालांकि हमेशा ये तासुर रहा कि जी सिंध बहुत प्लेन फील्ड्स हैं और यहाँ कोई पहाड़ी सिलसिला नहीं है, वाटरफॉल्स भी हैं। अगर आप कराची से थोड़ा सा करीब या चलें तो बहुत सारे वाटरफॉल्स भी आपको मिल जाते हैं, डैम्स भी मिल जाते हैं बहुत अच्छे अच्छे। ये साइट्स जो हैं इसे भी उस तरह प्रमोट नहीं किया गया, मीडिया ने भी हाईलाइट नहीं किया जिस तरह होना चाहिए था। और आई थिंक एक्सप्लोर करने की जब बात आती है तो हमारी आवाम वो स्पॉट्स तो देख लेती है कि जो बहुत फेमस है, लेकिन जो नज़र नहीं आते वहाँ नहीं जाते। इसकी वजूहत क्या रही थी? कोई सिक्योरिटी इश्यूज भी रहे या फिर ये चैलेंजेस भी थे? अब उनको किस तरह बेहतर बनाया जा रहा है?
सर सही कह रहे हैं आप, सिक्योरिटी एरिया, सिक्योरिटी रीजंस जो मेरी असेसमेंट है इतने ज्यादा नहीं है, ठीक है। एक्चुअली लोगों की पास अवेयरनेस कम है और सुनी सुनाई बात पर यकीन सुनी सुनाई पे है। उसके ऊपर लाइक अभी जिस तरह हम टीम अप हो रहे हैं मीडिया के साथ, यकीनन बहुत तेजी से जब आवाम को कॉन्फिडेंस आ जाएगा तो वो फिर घरों से निकलेंगे। इस वक्त जो लोगों को एक्सेस है वो ज्यादा से ज्यादा वो समुद्र के किनारे चले जाता है, या वो कराची से थोड़ा सा बाहर जाएगा तो किसी रेस्टोरेंट पे चले जाएगा समथिंग। ये अब हमारी हुकूमती इदारों की जिम्मेदारी में है कि आवाम को एक तो एक्सेस दे, एक ट्रांसपोर्ट का जो एरिया है जहां हम अब काम उसे बेहतर बनाने की जी सर, और लोगों को एक सस्ती सवारी मुहैया की जाए ताकि वो एक जगह से दूसरी जगह इजीली और आसानी से पहुंच जाए, क्योंकि अब जो हम देख रहे हैं कि फाइनेंशियल क्राइसिस आ रहे हैं तो उसमें लोगों को मैनेज करना भी डिफिकल्ट मुश्किल हो रहा है। दिस इज आवर रिस्पांसिबिलिटी, घर में खाना पीना पूरा नहीं हो रहा एग्जैक्टली। तो अब इन हालात में लोगों को एक सस्ती सियाहती जो तफरी मुहैया करना ये हमारी हुकूमत वक्त की जिम्मेदारी में आ गया है। तो हम उन प्रोजेक्ट्स पे तेजी से काम कर रहे हैं। अब आए उन एरियाज पे जहां आपने बात किया तो वहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना भी हमारे प्रायोरिटीज में शामिल है। वहां पे बेसिक जो सर्विसेज प्रोवाइड करनी है, रेस्ट रूम्स प्रोवाइड करने हैं, वहां पे एक्सेस देनी है। वहां पे फिर अभी हम एक और प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं जो वाटर स्पोर्ट्स की तरफ जा रहे हैं। जो हमारी कोस्टल लाइन है 350 किलोमीटर की कोस्टल लाइन है, प्लस फ्रेश वाटर हमारे जो लेक्स हैं कीजर के और मंचर के और हालेजी के, अब ये वो एरियाज हैं जो अभी तक एक्सप्लोर नहीं हुए। अब हम उनको भी लोगों की तरफ ऑफर करने जा रहे हैं, बट ये तभी होएगा जब प्राइवेट सेक्टर हमारे साथ टीम अप करेगा, मिलके चलेगा। तो अब आपको बहुत ज्यादा सपोर्ट चाहिए साथ। तो मैं एक चीज नोट कर रहा हूँ कि अब जो इन्वेस्टर है उसका भी एतमाद बढ़ रहा है और वो इस सेक्टर की तरफ भी आने जा रहा है करीब। तो आप देखेंगे कि इदारों की अपनी सपोर्ट के साथ, गवर्नमेंट की सपोर्ट के साथ जब ये प्राइवेट सेक्टर टीम अप करेगा तो आपको सिंध का, पर्टिकुलरली सूबा सिंध की सियाहत का जो शोबा है वो आपको एक बहुत मजबूत नजर आएगा और आवाम का फिर कॉन्फिडेंस एक बार जब डेवलप हो जाएगा तो ये जो रॉन्ग परसेप्शंस हैं ये ऑटोमेटिकली खत्म हो जाएगा। बिल्कुल ठीक है। जैसे मैं बता रहा हूँ, जैसे मेरा जो जहन में एक तासुर था जब मैंने विजिट किए ये सारे इलाके और अपने दोस्तों को भी लेके गए, इनफैक्ट फैमिलीज को भी लेके गए, तो वहां जाके पता चलता है कि बाकी ऐसा कोई मसला नहीं है, कोई सिक्योरिटी चैलेंज नहीं है, कुछ भी, बल्कि बड़े मेहमान नवाज लोग हैं, बहुत वेलकम करते हैं वो। अच्छा सर, ये मैं चूंकि जाहिर है आप यू आर दी एक्सपर्ट है और आप बेहतर समझते हैं इस चीज़ को, मैं डिस्कस करना चाहूँगा। सिंध को बाबुल इस्लाम भी कहते हैं जी सर, और दिस इज एक्चुअली द गेट वे टू पाकिस्तान। यहीं से पाकिस्तान के जो मुख्तलिफ रास्ते हैं और जो एक्सेस है वो खुलती है। इसको भी किस तरह प्रमोट किया जा सकता है? हमने किताबों में तो जरूर पढ़ा, लेकिन प्रैक्टिकली हम आवाम शायद मेरे ख्याल से इस चीज़ को आज तक समझ नहीं पाई कि सिंध की जो अहमियत है वो क्या है। सर सिंध की अहमियत यकीनन किताबों में बिल्कुल है, आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं, बट इसको किताबों से आगे निकलना होगा सही। और आवाम को फिर इस चीज़ को खुद एक्सपीरियंस करना होगा। जिस तरह हमने शुरू में डिस्कस किया कि सिंध तो सूफियों की एक ज़मीन है, अमन का पैगाम दे रही है और इंटरफेथ हार्मनी ऑलरेडी है, उसको मजीद सपोर्ट भी कर रहे हैं। तो ये जब आवाम खुद निकलेगी, खुद एक्सपीरियंस करेगी, मैं जो इस चीज की तरफ भी देखता हूँ कि इंटर प्रोविंशियल टूरिज्म को प्रमोट होना चाहिए। That's a very valid ठीक है point. सर, और ये किस तरह से हो रहा है वो ऑलरेडी चल भी रहा है, हाईलाइट नहीं हो रहा है। लाइक मैंने आपको अर्ज किया कि जब ये उर्स होते हैं तो इसमें सिर्फ सिंध की आवाम नहीं आ रही है, ये पूरे पाकिस्तान से आवाम और इवन बैरून मुल्क से भी आ रहा है। इस चीज को मजीद आके लेके चलना है। अमन का पैगाम दीन से ही आ रहा है, सबके हम तमाम मुसलमान हैं, पर ये मुस्लिम और जो बकाया जो हमारी कम्युनिटीज हैं उनकी एक हार्मनी है जो हमारे बाबुल इस्लाम को सपोर्ट करती है, इस कॉन्सेप्ट को सपोर्ट करती है। तो इस्लाम सिर्फ क्योंकि वो अमन का पैगाम है और अमन का पैगाम सबके लिए है। और जो टूरिज्म है, ये भी कहूँ, टूरिज्म भी एक अमन का पैगाम है। क्या बात है? टूरिज्म में कहीं पे भी आप देखेंगे कहीं रिलीजन की बात नहीं आती, कहीं लिमिटेशंस नहीं है। इट्स अ पीपल टू पीपल कांटेक्ट। एग्जैक्टली, पीपल टू पीपल जब कांटेक्ट होता है, कम्युनिटीज आपस में बात करते हैं, कम्युनिटीज आपस में लर्न करते हैं, तो एक दूसरे कल्चर को देखते हैं, अच्छी चीज़ों को अडॉप्ट करते हैं, उसमें से जो नेगेटिविटीज़ हैं वो ख़त्म हो जाती हैं, फिर वो उनके फूड को, कल्चर को, उनके रहन सहन को, हर चीज़ को अडॉप्ट करते हैं। तो जब आप एक दूसरे को इज्जत देते हैं तो टूरिज्म वो एक फोरम है, एक ऐसी मीडियम है जिसके थ्रू हम अमन का पैगाम दे रहे हैं। सर एक आखिरी सवाल मैं पूछूंगा और इसे रैप अप करेंगे, टॉपिक बड़ा वसी है। सिंध में एक और भी तासुर रहा कि जो फ्यूडलिज्म है इसने भी बड़ा किरदार अदा किया है, बहुत नेगेटिविटी फैलाई और ख़ास तौर पर जो
ٹورزم نہیں بلکہ اور بھی بہت سے سیکٹرز تھے, ایجوکیشن تھا یا اور بھی بہت سے ہمارے ایشوز ہیں, ان کو تھوڑا ڈیمیج بھی کیا ہے اس کو. اب آپ کو لگتا ہے کہ حالات بقدر بہتر ہیں اور اویئرنیس اور پڑھائی جو ہے وہ پینیٹریٹ کر رہی ہے ہماری سوسائٹی میں؟ سر پڑھائی آپ نے بڑا اچھا مینشن کیا ہے, ایجوکیشن از دا بیسک. رائٹ. جب تک ہم اپنی عوام کو ایجوکیشن کی طرف نہیں لائیں گے, ان کو فیسلٹیز نہیں دیں گے, ان ایریاز میں پھر دوسرے فیکٹرز انفلوئنس کریں گے. بالکل ٹھیک ہے. جب آپ عوام کو ایجوکیشن دیں گے تو ان میں پھر وہ ایک اسٹرینتھ سوال کرنے کی آئے گا, اور پھر وہ اپنا راستہ خود بنائیں گے. ٹھیک ہے. بجائے اس کے کسی اور سے پوچھے, وہ اس میں اتنا شعور آ جائے گا. تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ بجائے اس کے کہ دوسروں سے کلیش میں آیا جائے, ایک اپنا جو ہوم ورک ہے اور جو ایک اپنا ڈیلیور اس کو کیا جائے. تو موجودہ حکومت آلریڈی ان تمام چیزوں کو سیریسلی لے رہی ہیں. ایجوکیشن کے سیکٹر کو ابھی آپ نے خود دیکھا ہے, وزیر اعلیٰ سندھ جو ہے مختلف تعلیمی اداروں میں وزٹ کیا اور ان کا اپنا ایک ویژن ہے. اور میں یقیناً اگر ہم نے ایجوکیشن کو اپنا جو ایز اے مشن لے لیا اور ان تمام ایریاز میں لوگوں کو ایجوکیٹ کر دیا, تو پھر آپ دیکھیں گے کہ ہر طرح کی ترقی آئے گی اور وہ پھر سپورٹ کرے گی اینڈ آف دا ڈے ٹورزم کو. رائٹ سر. سر بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. تھینک یو. ہمارے ساتھ موجود تھے جی MD STDC. اور یقیناً جب سندھ کی ٹورزم کی بات کی جاتی ہے تو بہت سی ایسے مقامات ہیں جو آپ نے بھی ایکسپلور نہیں کیے ہوں گے. ضرور جائیں, سیکیورٹی کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہمیں دیجیے یہاں سے اجازت. کیپ واچنگ ڈبیٹ ایٹ.